बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं FaceTV.pk और मैं हूं तौसीफ अहमद। नाज़रीन, मेरे साथ आज जो पर्सनैलिटी जो शख्सियत मौजूद है वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। नो नीड ऑफ इंट्रोडक्शन। साहिल अदीम हमारे साथ मौजूद है जो कि गुरु हैं लीडरशिप ट्रेनिंग में और उसके साथ साथ मोटिवेशनल स्पीकर हैं। साहिल अदीम, बहुत बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। साहिल अदीम के साथ आज सेशन रखने का जो मकसद है, क्योंकि जो ये चैनल है वो उस पर ज़्यादातर आप देखते हैं कि जो स्टोरीज होती हैं, जो वीडियोस होती हैं, वो स्पोर्ट्स से रिलेटेड, क्रिकेट से रिलेटेड होती हैं। और साहिल अदीम चूंकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ मुंसलिक रहे हैं, 2017 में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को ज्वाइन किया था और ट्रेनिंग के सिलसिले में ज्वाइन किया था और मेंटल जो स्ट्रेंथ है उसके ऊपर उन्होंने काम किया। ए टीम के साथ, 19 टीम के साथ और जो पाकिस्तान टीम के जो नए प्लेयर हैं उनके साथ, पुराने प्लेयर्स थे, जो नए प्लेयर्स हैं, जो मैनेजमेंट है, हम उस पर बात करें। और पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के जो लड़के हैं उनके साथ अक्सर इस तरह की प्रॉब्लम फेस करना पड़ती है रिगार्डिंग जो उनके बिहेवियर है और जो उनका एटीट्यूड है और जो उनकी जो मेंटल अप्रोच है, उस पर आज हम बात करेंगे साहिल अदीम के साथ। साहिल, शुक्रिया, तो मैंने आपका अदा कर ही दिया है, तो अब हम स्टार्ट करते हैं और जो टॉपिक है वो हमने बता दिया है। तो जो 2017 में आपने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को ज्वाइन किया, जरा बताएं वो आपकी जो जर्नी थी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ वो कैसी थी? Oh, it was very interesting. सुभान देख रहे थे, I do not know whether सुभान अभी भी चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर हैं कि नहीं। सो शफीक साहब थे, वो भी छोड़ चुके हैं आप। मगर मेरा जो एंट्री थी ना वो इसलिए थी कि सुभान वाज एक्चुअली लुकिंग इनटू द साइकोलॉजी ऑफ थिंग्स कि किस तरीके से वीकनेस जो है ना वो नफ्सियात की हैं हमारे पाकिस्तान क्रिकेट के प्लेयर्स में, इवन मैनेजमेंट स्टाफ में, जो कि बाद में मेरी ट्रेनिंग भी मैनेजमेंट स्टाफ के ऊपर टिल्ट कराई गई कि इधर से शुरू करो, जो पीछे से शॉर्ट कॉलर्स हैं उनको तो पहले ठीक करें। मगर फिर मेरी जो मीटिंग्स रहीं 1-on-1, फिर मेरे जो ट्रेनिंग के वर्कशॉप्स रहीं, उसमें जो मोस्ट इंटरेस्टिंग वर्कशॉप्स थी वो इनकी डोमेस्टिक सर्किट में थी। इंटरनेशनल सर्किट की तो इट वाज वेरी ब्लैंड। तो मुझे जो सुभान की जो पॉइंट ऑफ व्यू थे वो ही वाज प्रीटी क्लियर ऑन द फैक्ट कि हमारे कंपैरिजन में ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स का और साउथ अफ्रीकन प्लेयर्स का, बाकी के भी प्लेयर्स का, जो कि यू नो मोस्ट ऑफ ऑल इंडियन प्लेयर्स की जो बेसिक साइकोलॉजी होती है वो बहुत स्ट्रांग होती है। उनकी अपब्रिंगिंग के अंदर उनके खास एट्रीब्यूटल स्ट्रक्चर को मद्देनजर रखा जाता है। वो बेशक वो भी अनपढ़ होते हैं, वो भी स्कूल नहीं गए होते, इंडियन प्लेयर्स भी, ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स भी कुछ स्कूल और कॉलेज और यूनिवर्सिटी के फारिग तहसील नहीं होते। तो ऐसा क्या होता है कि वो अपनी एक खास कैटेगरी ऑफ क्लास के अंदर ही रहते हैं, वो मेंटेन करते हैं। और एक्सेप्शंस हमेशा होती हैं इधर उधर, मगर रेगुलर खतरा नहीं होता उनसे आम आदमी को, स्पेशली किसी ऐसे मौके पे पूरे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को ही खतरा हो जाता है किसी प्लेयर को, जब उसको माइक्रोफोन के सामने बिठा दिया जाए और वो उसको कहा जाए कि जो दिल चाहता है बोल दो, जो तुम सही समझो बोल दो। ऐसा हो नहीं सकता। तो इनको मतलब ये एक बड़ी एक वियर्ड सी असम्पशन है कि इंडियन प्लेयर्स को भी अंग्रेजी आती है। ऐसा कुछ नहीं है। वो भी उन्हीं गली मोहल्लों के पहले बड़े हैं, बटिंडा और केरला के और रांची के और कलकत्ता के। यहाँ पे जो बड़ा कॉम्प्लेक्स है ना, बड़ा कॉम्प्लेक्स, वो असल में कल्चर में बोर्ड के रादर देन पाकिस्तान की गलियों के कल्चर में वो उधर भी है। तो जो बोर्ड है ना, बोर्ड उसकी जो क्लास है वो बताती है कि प्लेयर की क्लास कैसी है। सो आई रिमेम्बर माय सेकंड या फर्स्ट मीटिंग थी जब मुझे सुभान साहब ने कहा कि जस्ट गो ऑन अ लिटिल टूर, इधर उधर मीटिंग सेटअप करें बोर्ड में। तो मेरी चूंकि जो विजिबल अपीयरेंस है उससे शायद उनको अंदाजा नहीं था कि मैं क्या काम करने आया हूँ। तो मुझसे बात ही नहीं कर रहे थे एक्चुअली। जो उस वक्त के डायरेक्टर स्पोर्ट्स थे, आई डोंट नो कि अभी हैं कि नहीं, उन्होंने तो मुझे मतलब he refused to talk to me. So I just yeah, so I he directed me to somebody later on
علی ضیاء کے پاس انہوں نے ڈائریکٹ کیا. علی ضیاء is an amazing brain. He actually was one of the people who I was astonished کہ علی ضیاء جیسا بندہ بھی موجود ہے جس نے بیسک ایمپتھی ہے اس کے اندر. And then he asked me my case and I said my case is the fact کہ آپ کا جو بندہ prone to crime ہے, prone to crime نہیں ہونا چاہیے, مطلب prone to mistakes ہونا چاہیے ایک پلیئر. یہ prone to crime کیسے ہو گیا؟ And he was staring at me کہ تم نے تو سٹارٹ میں ہی وہ بات کی ہے کہ جو ہمارے اندر کا فیئر ہے. اور بالکل اس طریقے سے ہارون رشید صاحب کے ساتھ میرا یہی ڈائلاگ تھا کہ سر یہ کیوں اسمپشن ہے کہ مطلب ایک بندہ ایک پروفیشن میں آئے تو وہ جرم, مطلب اس کو اگر کیمرے بند کریں تو جرم کرنا شروع کر دے گا. یہ واحد کمپنی ہے دنیا کی کہ جس کے کیمرے بند ہوتے ہیں تو اس کے امپلائیز جرم کرنا شروع کر دیں, مطلب غلطی کریں, کوتاہی کریں, نااہلی دکھا دیں, مگر یہ کیمرہ بند ہوتے ہیں جرم کیوں کرتے ہیں. So he's a fine gentleman, Harun Rashid. He just kept on smiling and he said, it takes 100 years to make a criminal. آپ نے یہ کیوں کہہ دیا کہ بورڈ میں ایسا ہے؟ And I said, it takes 100 years to make a criminal. Most of those 100 years is an accumulative experience of the Pakistan Cricket Board. So باقی کا تو چھوٹا سا بچہ ہے انڈر 16 انڈر 19 کا, 86 سال تو آپ کے بورڈ کے ہیں کرائم کے ایکسپیرینس کی. So it does take 100 years to make a criminal. 86 years you guys have done that. اور باقی کے 14 سال اس بچے کو دے دیا. So it's going to happen pretty soon. اور وہی ہوا پھر کچھ عرصے بعد. I think محمد عرفان actually was banned. اس سے پہلے I think ایک اور پیدر 3 بینڈ ہوئے. And we all know خیر کیا بات کرنی, کون سا ایسا کرکٹر ہے جو بیسکلی تو وہ کرکٹر جو ہے نا, مطلب crime is a litmus test نا. ایک بندہ اگر prone to crime, ایک کمپنی prone to crime employees produce کرتی ہے تو مسئلہ پھر صرف امپلائیز کا تو نہیں ہے نا, مسئلہ تو اس تمام کلچر کا ہے. جس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ 2021 میں سلمان بٹ اور آصف تھے اور محمد عامر تھے. محمد عامر واز ویری ینگ, اس وقت ان کی ایج ایسی تھی وہ کرکٹ بہت کھیل سکتے تھے, لیکن سلمان بٹ, محمد آصف یہ پرانے پلیئر تھے, عامر نئے تھے, اور ان کو اسپاٹ فکسنگ میں ان پہ بین لگا اور 5 سال کا بین لگا. یہ کھلاڑیوں کے اندر جو چیز آتی ہے بکنے کی, اور کیونکہ آپ ایک امبیسڈر کے طور پہ, کھلاڑی تو ہیں, آپ امبیسڈر کے طور پہ پاکستان کو, اپنے کنٹری کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں آپ دوسری کنٹریز میں. یہ کس طرح لانا چاہتی ہے کھلاڑی کے دل میں, دماغ میں, کہ یار وہ کیونکہ پیسہ تو بہت ہے کرکٹ میں. ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں اگر کرکٹ کی بات کی جائے تو جو کرکٹ ہے, جو ماں باپ کھیلنا بھی ہے بچے کو کھیلنے, یہاں پہ پیسہ بہت زیادہ ہے, باقی کہیں پہ پیسہ نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود جتنا پیسہ ہونے ہوتے ہیں. جس طریقے سے آصف, سلمان کا, عامر کا کیس سامنے آیا, پھر اس کے بعد شرجیل خان کا کیس سامنے آیا, کا کیس سامنے آیا, بہت سے کھلاڑی ضائع ہو گئے. یہ کس طرح ہوتا ہے, یہ کس طرح؟ بہت پرانی یونانی کہاوت ہے کہ نارسسزم ٹیکس موسٹ آف یور لائف. نارسسزم جو خود پرستی ہے نا, وہ آپ کی زیادہ تر عمر کھا جاتی ہے آپ کو. اور اس محاورے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو باقی کے تمام اعمال کو سدھارنے کا, اپنے آپ کو سدھارنے کا ٹائم ہی نہیں بچتا. نارسسزم اتنا بزی رکھتا ہے آپ کو اپنے اندر. If you want to be busy, nothing is more complicated to solve a puzzle, more fun to solve a puzzle than your own self. تو جب بھی کیمرہ آن ہوتا ہے نا, اور جب اتنی عوام ٹھاٹھے مارتی ہوئی, چیخیں مارتی ہے, جب آپ سوچیں ایک بیٹسمین پہ کیا گزرتی ہے, اس کی سائیکالوجی سمجھنے کے لیے کرکٹ کھیلنا ضروری ہے. میں تو کھیل رہا ہوں اس لیے مجھے پتا ہے کہ ڈفرینشیل کتنا بڑا ہوتا ہے. کہ آپ کے بیٹ کے مڈل سے بال گئی, جیسے ہی فیلڈر کو کراس کیا تو اچانک 10,000 بندوں نے اتنی اونچی چیخ ماری کہ آپ کے اپنے اوسان خطا ہو جاتے ہیں کہ یہ کیا اتنا بڑا واقعہ. It's a big psychological phenomenon. You have to understand that. Such an amazing appeal of the the bigger mass. ہر وقت ٹی وی کے اوپر آپ کی جو ایکسپرٹیز دکھائی جا رہی ہے, ایکسپرٹیز مطلب آپ کی غلطی نہیں دکھائی جائے گی, آپ کی اچھائی ضرور دکھائی جائے گی. ہائی لائٹس میں تو صرف اور صرف آپ کے چوکے چھکے دکھائے جاتے ہیں. تو آپ narcissism, you're very prone to fall to the prey of narcissistic disorder.
اور یہ نارسسسٹک ڈس آرڈر اتنا بڑا ہو جاتا ہے کہ یہ پھر ادر سائیکولوجیکل کمپلیکسز کو جنم دیتا ہے. اور موٹے موٹے 3-4 آپ کو نظر بھی آتے ہیں ٹی وی کے اوپر. سو ایک بندے کے اندر اگر پرپس کی سیٹنگ نہیں نہ ہوئی ہوئی تو پرپس سیٹنگ کے بغیر تو نارسسزم تو آپ کو جانور بنا دیتا ہے, لٹرلی جانور. میں آپ کو ایک ایسے کرکٹر کا نام لیے بغیر بتاؤں کہ انہوں نے مجھے بتایا کہ ساؤتھ افریقہ میں کچھ جگہوں کے اوپر ایک ٹور کے اندر یہ بات مشہور ہو گئی تھی کہ ساؤتھ افریقہ کی عورتیں جو ہے نا وہ آس پاس نہیں پٹکتی ان ٹیموں کے, کیونکہ یہ عورتوں کو پکڑ لیتی چلتی پھرتی. they were groping women. yeah. so بہت مسئلہ ہے. and I was not amazed. مجھے کوئی حیرت نہیں ہوئی تھی جب اس کرکٹر نے یہ بات کی. میں آپ کو بس یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ پرپس کیا تھا. دیکھیں لیگیسی جو ہے نا, لیگیسی پاکستان کی وہ میاں داد جیسے ناموں کی ہے, عمران خان جیسے ناموں کی ہے. ان کے 1500-2000 روپے میچ فیس ہوتی تھی. they were living hand to mouth based. There was not cricket was not a lucrative sport. جب تک کہ میاں داد نے شارجہ کا چھکا نہیں مارا, money didn't start rolling into the to the bigger what's the word impression of the little boy in school. سمجھ رہے ہیں. it was not like you're a billionaire millionaire cricketer میں. لوگ اپنے اس ٹیلنٹ کی اس لیگ کو اچیو کرنے کے لیے کرکٹ کھیلتے رہے. پرپز ہی کوئی اور تھا. وہ پرپز کے اوپر پھر ہمارے سارے سٹار نکلتے تھے. آپ آخری ورلڈ کلاس پلیئر جو ہم نے دیکھا ہے وہ محمد یوسف ہے. اس سے پہلے انضمام تھا. ورلڈ کلاس پلیئر یہ کن لوگوں کے وہ تھے شیڈوز کے اندر ان کی سائیکالوجی ڈیولپ ہوئی تھی. when they were 5, 6, 7 or 8 year old, میاں داد, عمران خان and ظہیر عباس, these are the people جن کی وجہ سے انضمام اور محمد یوسف وراٹ کوہلی نے کہا نا کہ انضمام was the last world class player Pakistan has produced. I believe Mohammad Yusuf is the last world class player. Virat Kohli did not know what he was talking about. عجیب سی بات ہے. محمد یوسف جیسا نام تو آپ ڈینائی نہیں کر سکتے کینوس سے. I'm pretty sure ابھی بھی سال کا موسٹ اماؤنٹ رنز کا ریکارڈ شاید محمد یوسف ہی کا ہو ایک سیزن کے اندر. موسٹ اماؤنٹ رچرڈس کا جو ریکارڈ تو تھا. I'm not following that record anymore. So but آپ دیکھیں 99 کے ورلڈ کپ کے بعد سے اتنی بڑی ڈرفٹ آئی کہ people stopped watching cricket. and when people stopped watching cricket the way وہ resentment آ گئی تھی تو اچانک اب وہ اگر آئی پی ایل اور یہ انڈین پریمیئر لیگ اور دوسری ایک اور لیگ تھی اس وقت جو چلتی تھی اس میں انضمام لاہور بادشاہ کو لے کے جاتے تھے. یہ پیسوں کی وجہ سے کرکٹ کھیل رہے تھے لوگ. those were not following the ابھی کا بچہ اس لیے نہیں فالو کرتا کرکٹ کے he wants to achieve a certain league of talent. کہ اس نے کس طریقے سے کلاس اچیو کی ہے, کہ اس کے بیٹ, اس کی رسٹ موومنٹ, اس کی ٹائمنگ, اس کی جو سٹینس ہے بیٹنگ کا وہ کاپی کیا جا رہا ہو نیچے. نو ہی وانٹس ٹو سی کہ پر کیپٹا انکم کتنی ہے کس لیگ میں, کون سا جگہ کے اوپر زیادہ پیسے بن رہے ہیں, کون سا بالر کتنے پیسے لے رہا ہے, کون سا بیٹسمین کتنے پیسے لے رہا ہے. یہ والی باتیں کب سے شروع ہو گئی اسپورٹس میں. جب آپ کا پرپز پیسے بنے گا تو پھر آپ کو ظاہر ہے کچرا ہی نکلے گا. پچھلے 15 سال سے ہم کچرا ہی دیکھ رہے ہیں پورے پاکستان میں. ورلڈ کلاس I actually don't believe Mohammad Amir is world class. That's downcasting the Pakistani standards. We have still Wasim Akram and Waqar Yunus, Imran Khan. I practically don't believe Shoaib Akhtar was on the same league, but nobody can deny the fact that he was a world class bowler. Okay, so I'm just saying آپ کیا کریں اس طرح کے بولرز کو دیکھ کے کون سا بچہ جو ہے وہ دیکھے گا کہ بال کو کس طریقے سے یہ مجھے یاد ہے ہم نے ایک اسکولز میں نا پتہ کیا کہ کرکٹ کا کھیلنے کا شوق کیوں ہے. تو کین یو بلیو کہ اینٹیگا کے ٹیسٹ کے اندر وسیم اکرم کا جو ایکشن ہے نا, بچوں نے وہ اس کی پکچرز لے کے نا یوٹیوب سے بال کی سائڈ جس طریقے سے وسیم اکرم نے نا وہ بال کو پکڑا ہوا تھا ریورس کرنے کے لیے, تو اس کی جو رف سائڈ تھی نا وہ سفید ہو چکی تھی. اتنا اس نے رف کیا ہوا تھا وہ سفید ہو چکی تھی. اور وہ جس میں آپ نے یاد ہوگا جمی ایڈمز نے آؤٹ ہی نہیں دے رہے تھے وہ جمی ایڈمز کو, اور وہ 1 رن سے جیت گیا تھا 1 وکٹ سے, کیونکہ اس نے 15 دفعہ انہوں نے آؤٹ پی لیا تھا جمی ایڈمز کا اور اس کا. سو بچوں نے وہ والی بال کی تصویریں سیو کی ہوئی تھی. جب آپ کی کلاس اتنی اونچی ہو جاتی ہے نا تو پھر
آپ ستارے کی طرح چمکتے ہیں, بچے پھر اس کلاس کو مینٹین کرتے ہیں. آپ ڈالر سائن لگا ہوا ہے, آپ خود بتائیں, ڈیڈ یو ایور امیجن کہ آپ کو پتا ہو کہ وسیم اکرم کے کتنے پیسے تھے پر میچ کے, یا کتنے پیسے پر ایئر بناتا تھا. This was irrelevant. Nobody wanted to know. Nobody cared because Wasim or Waqar was not known for that kind of money. مجھے یاد ہے وقار $3 lakh کا کانٹریکٹ سرے کا جب اس کو ملا, سرے میں تھا یا گلمورگن کا تھا, I don't remember. اور it was like, oh اچھا, you know, پیسے بھی بناتے ہیں بہت سارے لوگ, you know, even though Waqar Younis was not known for the fact کہ ironically اس وقت لارا نے ریکٹ توڑ دیا تھا, لارا اور وہ ایک ہی سال پیسوں کا ریکٹ ٹوٹا ہے, مگر you know it was not the primary source of fascination for the Pakistani boy کہ پیسے کتنے بن رہے ہیں, پر primary source of fascination تھی کہ بال کی سپیڈ کتنی تیز ہے اور سوئنگ کتنی زیادہ کرتا ہے, اور کس بیٹسمین کو آؤٹ کر دیتا ہے, کون کون سے بیٹلز لگے ہوئے ہیں. شان پالک اور سعید انور کی بیٹل ہوتی تھی. Of course سعید انور usually used to lose that battle, پر ہمیں پتا ہوتا تھا کہ کس بندے کی سائیکالوجی کے اوپر کس کا زیادہ, you know, who is intimidating, where is the bigger game is being played. یہ والی کہانیاں تو ختم ہی کر دی انہوں نے, ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ان کے ساتھ ان کو کتنے بڑے بڑے ایسٹس مل چکے ہیں. بس وہ بات وہی ہے نا کہ باپ کی کلاس ہوگی تو بیٹے کی کلاس ہوگی نا, مطلب باپ کی مینٹل کلاس ہوگی تو بیٹے کی کلاس اوپر ہوگی. تو پھر میں تو ان کو نہیں اتنا الزام دیتا. آئی تھنک رانگ پیپل آر میکنگ are sitting in the right places. That's what I think. Otherwise I would not have hired most of, if not all of them. These people don't deserve to be in that kind of a class. اچھا ساحل بھائی یہ بتائیں کہ آپ نے کام کیا, مینجمنٹ کے ساتھ بھی کام کیا, پھر کچھ لڑکے بھی ہوں گے کرکٹ ٹیم, ان کے ساتھ بھی آپ نے کام کیا ہو. ہم نے ریسنٹ ہم دیکھ رہے ہیں کچھ کلیش آ رہا ہے بٹوین مینجمنٹ اینڈ ٹیم بوائز. جس طریقے سے یونس خان حسن علی کا بھی ریسنٹ ایک کلیش ہوا ہے, اس کی خبریں بڑی آئیں. یہ ایک ایگزامپل ہے, اس سے پہلے بھی بہت سے کلیشز سامنے آئے مینجمنٹ کے. افریدی کا واقعہ ہے یونس خان کے ساتھ, جب بٹ صاحب تھے چیئرمین تھے بورڈ کے, اس وقت یہ ہوا, ایشو ہوا. اس طرح کے کلیشز آتے رہتے ہیں. تو یہ مینجمنٹ اور جو ٹیم کے لڑکے ہیں ان کے درمیان جو گیپ ہے, یہ گیپ کیوں ہے؟ جب آپ ان کے ساتھ تھے تو آپ نے کیا دیکھا تھا, یہ گیپ کیوں ہے بیچ میں؟ مینجمنٹ کیوں اتنا جو ہارش سٹانس ہے رکھنا چاہتی ہے؟ نارسسزم جو ہے نا, نارسسزم وہ اور بڑی بیماریوں کو جنم دیتا ہے, یاد رکھیے گا. ایگو جو ہے نا, ایگو, اگر نااہل بندے کا ایگو ڈیولپ ہو جائے تو اس سے بڑی کوئی تکلیف نہیں ہو سکتی قوم کو. مطلب اہل بندوں کے ایگو بھی نہیں برداشت ہوتے ہم سے, تو یہاں پہ تو نااہل بندوں کے ایگو بھی ڈیولپ ہو جائیں. So I don't think most of the cricketers that you mentioned even had the class to پہلی دفعہ پک نہیں ہونا چاہیے تھے. مگر چلیں 15-20 سال کرکٹ کھیلتے رہے, اس کا مطلب ہے somebody was behind all of this. So I think وہ جو نارسسسٹک ڈس آرڈر ہے نا, وہ اصل میں کلیش کرتا ہے آپ کے ساتھ, آپ کی سائیکالوجی کو ویک کرتا ہے. اس کے بعد پھر چھوٹی چھوٹی پیٹی مسٹیکس ہیں. میں نے اس سے زیادہ تھک آرگنائزیشن کہیں نہیں دیکھی. پاکستان کرکٹ بورڈ از دا تھکسٹ آرگنائزیشن. 4 بندوں کے بھی موب ہے. مجھے تو میں آپ کو اتنی سی بات بتاؤں, میں جب I was talking to I'm not gonna be able to mention those names, بڑے نفیس لوگ ہی ہیں ویسے ہی, اتنی تھک آرگنائزیشن, ان میں نام کیا لینے, بیچاروں کا مسئلہ ہو جائے گا. But he said کہ ساحل میاں میں تو یہاں پہ ایک اسکورر جو 250 روپے کی دہاڑی پہ نا اسکورر, وہ بھی نہیں میں فائر کر سکتا کیونکہ وہ بھی پرائم منسٹر نے رکھوایا ہوا ہوتا ہے. یہ اس عمران خان کا دور نہیں ہے, میں تو 2017 کی بات کر رہا ہوں, 16 کی, کہ وہ اسکورر بھی پرائم منسٹر رکھواتا ہے. تو میں کس کو کیا کروں. پھر ایک دفعہ اسسٹنٹ مینیجر تھا میری میں ٹیلنور میں تھا, تو ادھر سے ہی گیا تھا, تو he knew me and he came to me, he saw me in the Qaddafi Stadium and he was like ساحل بھائی مجھے مشورہ دیں, میری غیرت کا سوال ہے کہ میں نوکری چھوڑ دوں. میں نے غیرت کو کہاں سے کیا ایسا کیا ہو گیا بھائی؟ کہتا ہے میرے مینیجر نے میٹنگ کے دوران تھپڑ لگا دیا مجھے. And I said how could you possibly, یہ واقعہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مطلب بڑے بڑے لو واقعات ہوتے ہیں, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ So and then he said میں کیا کروں. ایسے اس میں کوئی پوچھنے والی بات ہے؟ اگر تم ایسے پوچھنے آیا تو پھر تو اس کا مطلب ہے تیرے اندر واقعی غیرت کی کمی ہے. اس میں پوچھنے والی کیا بات ہے, گھر جا. اس کے علاوہ کون سی ایمرجنسی کا ویٹ کر رہا ہے یار تو. So it's
it's a problem of the mentality, the class. Sorry, the word is class. Psychology में इसको class ही बोलते हैं. वो it's a problem. मैं तो क्लब लेवल के ऊपर बहुत इन्वॉल्व हो गया था उन दिनों, बहुत ज्यादा. तो क्लब लेवल के ऊपर से ऐसे ऐसे मैलेस हैं कि मैं अपना कोई भी सेन बंदा अपने बच्चे को क्लब लेवल पे ना डाले. वो जो मदरसे में नहीं डालने से डरते हैं, मौलवी बनने से कि मदरसे में पता नहीं क्या हो जाएगा, उधर तो फिर कुछ 50% चांस होगा, इधर तो 90% मसले हैं, स्पेशली रिमोट लोकेशन में. तो माय गॉड, ओ माय गॉड. सो आई वाज लाइक नहीं यार, ये मैं एक्सपेक्ट भी करता हूँ. वो मसाइल बड़े तफसीली हैं, मैं अब क्या बताऊं आपको. इस लेवल की क्या इसी रेलेवेंट के किस तरह के क्राइम हो रहे हैं. मगर क्राइम इज अ वेरी कॉमन वर्ड दैट आई यूज्ड टू अटर जब मैं उधर था कि यार ये तो पुलिस केस है, चलते फिरते पुलिस केस हैं लोग तो. और बाय द वे पुलिस केस ही हुए हैं बाहर के मुल्कों में, वेस्ट इंडीज से, साउथ अफ्रीका में, इंग्लैंड में पुलिस केस के, दुबई में पुलिस केस बहुत हैं पाकिस्तान क्रिकेटर्स के ऊपर. जहाँ पे जो नहीं होते तो वहां हो जाते हैं. अच्छा, चले हम उम्मीद करते हैं कि एक आध ऐसा वाकया आप जरूर कोट करेंगे वो आपके टेन्योर में हुआ और बड़ा इंटरेस्टिंग हो, किसी भी खिलाड़ी के साथ या मैनेजमेंट के साथ कहीं ना कहीं पे आप जरूर कोट करेंगे. लेकिन मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, चूंकि आप बिहेवियरल साइकोलॉजिस्ट भी हैं, साइकोलॉजी पे भी काम करते हैं, तो कहीं ना कहीं पे वो काम किया जा रहा है या आप ब्रेक कहीं ना कहीं पर लैग शुरू कर तरीके से काम नहीं, कहीं ना कहीं पे लैग नजर आ रहा है. और उसके बाद दूसरा जो हमने काम किया, कोई ऐसा वाकया किसी लड़के के साथ. उसकी आवाज आनी बंद हो गई. मैं अभी आपको रिसेंट वाकई बता देता हूँ. मैं साइंस, क्योंकि साइंस की ना बॉलिंग एकेडमी में मैं साइंस की क्लास ले रहा था कि साइंस कैसे सिखानी है बच्चे को ना, साइंस, लिटरली साइंस. तो हमने बॉल का ना वेट एडजस्ट किया था, 10 बॉल्स लेके ना बॉल रिवर्स स्विंग सिखा रहे थे कि इसको बेसिक साइंस है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है मगर है साइंस ही. साइंस की तालीम दे रहे थे कि साइंस की पूरी क्लास थी. ये जो मोहम्मद आमिर की एकेडमी है ना रावलपिंडी में, इनके जो ओनर हैं आसिफ बाजवा साहब, फाइन जेंटलमैन. उन्होंने मुझे एक दो दफा बुलाया, उन्होंने भी कहा कि हमें क्लासेस अरेंज कर दें. आयरॉनिकली उधर तो नहीं हो सकी इतनी, मगर इस्लामाबाद की क्लब में उधर मैंने फिर साइंस की क्लासेस का इनेकाद किया कि बच्चे को स्विंग कैसे सिखाई जाए, रादर देन 50,000 बॉल्स करा के खुद ही सीखेगा, उसको साइंस सिखा दें. पहले दूसरे ओवर से उसको समझ आना शुरू हो जाए. आती है वो प्रैक्टिस से ही है, आपका रिदम बनते बनते टाइम लगता है, ऊपर से आपको बॉल को बनाते हुए भी टाइम लगता है. सो दे एक्चुअली सेड कि सर बातें बहुत अच्छी होती हैं, आप करके दिखाएं. सो यार मैं बैट्समैन हूँ, by my own strength I don't really bowl, but चलो मैं साइंस में मुझे इतना वो है कि इतबार है कि साइंस जो है ना, it never fails you, it will never fail you. मतलब I never bowl, I'm not a bowler by any means, but I had to show all of those 200 boys in the class कि किस तरीके से रिवर्स स्विंग करनी है. So उसकी फिर मैंने ना उसकी बॉल की बेसिक में आपको साइंस बताता हूँ so that you will understand how inshallah that club is going to produce the biggest reverse swingers of the country inshallah by next 2-3 years. जो वेट है ना, वेट बॉल की दोनों साइड्स का, उस वेट का एक डिफरेंशियल है, उसका एक क्वेश्चन निकालना पड़ता है कितना वेट कम होगा रफ साइड के अंदर. रफ साइड से लेदर निकालना पड़ता है ना, लेदर का वेट होता है, कितना वेट कम हो तो उससे रिवर्स स्विंग शुरू हो सकती है. और रिवर्स स्विंग जो है ना वो आपके कंट्रोल में होती है. जो नेचुरल स्विंग होती है ना वो कंट्रोल में होती है, बिकॉज वो कंपनी के ऊपर होता है बॉल कौन सी कंपनी की है. अगर कंपनी ने परफेक्ट सफियर बना दिया तो शायद बॉल स्विंग हो जाए, अगर नहीं बनाया तो आपके कंट्रोल में नहीं होगी उसकी. एवरी बॉलर हुज हैड एनफ मैचेस नोज दैट. तो फिर हमने वेट का क्वेश्चन तक निकाल लिया, कितने मिलीग्राम वेट उतारना है आपने. अब मिलीग्राम वेट उतारने के लिए तो इलीगल काम करना पड़ेगा, और उसके भी एक क्वेश्चन निकाल लिया हमने कि अगर बॉलर वेट बॉल का वेट उतारेगा तो इलीगल है, मगर अगर बैट्समैन बॉल का वेट उतारेगा तो लीगल है. दिस इज द साइकोलॉजी वी वर गिविंग टू द क्लब. ये काश मैं पीसीबी के जब मैं अटैचमेंट में था उनको करता तो, एंड दे वर लाइक बैट्समैन कैसे वेट उतारता है,
And I said बैट्समैन ने तो वेट उतारता सारे का सारा मेहनत और बॉल को खराब करने के पीछे तो बैट्समैन कहाँ आता है. तुम जो 12-13 बंदे जो इस वक्त फील्ड में खड़े ना, 11 आपके और 2 बैट्समैन, उन वो मिला के बॉल का वेट एडजस्ट करेंगे आप, और जान के आप उस जगह के ऊपर उस बैट्समैन को खिलाएंगे कि जिसकी जो है ना जिसकी वजह से बॉल जो है ना ज्यादा जो है ना वो खराब होगी. और आपने खुद नहीं खराब करनी, आपने खाली मेंटेन करनी है एक साइड. लेट द बैट्समैन ruin the other side of the ball. Okay, and he himself is going to suffer the wrath of his awesome shots. You know, he's going to ground all the shots, or is going to be 10 times more easier if you look at it from that perspective. फिर हमने दूसरे KPIs भी निकाले. साइंस ही सिखानी थी कि आप अगर 20 रन पर कैपिटा का KPI दें, 20 रन पर कैपिटा का, और उसको 30 रन पर कैपिटा तक लेके जाएं, तो आपका ओपनर अगर 50 कर लेता है तो नीचे पर कैपिटा का प्रेशर जो है ना 6 नंबर 7 और 8 के ऊपर वो बहुत कम हो जाता है. और अगर आप एज अ टीम खेलेंगे, इसको KPI बना लें, एज अ टीम अगर एंटर हो, वो एज अ बैटिंग यूनिट एंटर हो, तो हर बंदे को 30-40 स्कोर का बेसिक जो है ना वो सरप्लस ऊपर वाले 3-4 नंबर 3 नंबर 4 ही दे देती. ऑल यू हैव टू डू स्कोर 12 रन्स पर पर्सन. You know what I'm saying? By the और 7th और 8th नंबर का बंदा is not a big deal कि वो 12 स्कोर का टारगेट लेके जाता है, वो उसे KPI में लॉक कर दें. ये क्लब लेवल के ऊपर हमने इसको फिक्स करवा दिया था. इन क्लब्स आर डूइंग ऑसम, जो 3-4 क्लब के साथ में अटैच था. So it's a totally different way of looking at the same game. And if you can change the game through numbers and through KPIs and through science, I think we can take over the planet and win every World Cup rather than just a few matches here and there. अब तो हमारा मसला ये है कि बॉल ठीक ना हो तो आपको पता है जितना मर्जी पेसर हो बॉल स्विंग ही नहीं कर सकता. वो बॉल डिपेंडेंट बॉलर है, वो साइंस डिपेंडेंट बॉलर ही नहीं है, वो साइकोलॉजी डिपेंडेंट बॉलर है, स्पोर्ट्समैन ही नहीं है. फिर मुझे याद है आसिफ बाजवा साहब के साथ ही मोहम्मद आमिर की एकेडमी में हम मोहम्मद आमिर की एकेडमी तो नहीं, वो बाजवा साहब की एकेडमी है और मैं मोहम्मद आमिर की वजह से मशहूर है. तो वी वर टेस्टिंग दिस एंगल ऑफ द बैट्समैन कि उसको ना जब बॉल की लेंथ होती है ना तो उसका जो बैक फुट होता है ना उसकी मूवमेंट से पता चल जाता है कि हाउ सून कैन यू जज द लेंथ. इसके अलावा कोई और साइंस नहीं है. तो कैमरे हमने पीछे लगाए हुए थे बैट्समैन के कि अगर उसका बैक फुट जो है ना वो पीछे की तरफ मूव कर रहा है तो उसको अभी तक लेंथ जज नहीं करनी आ रही कि वो अभी तक इतनी बड़ी आर्क है उसको नजर नहीं आ रही. फिर प्राइमरी आई की ऊपर सेटिंग कराई. प्राइमरी आई होती है कि मैं और आप एक दूसरे को एक उंगली को और दूसरी उंगली को छुपाना हो ना, मैंने हर इंसान को एक प्राइमरी आई मिली होती है. किसी की प्राइमरी लेफ्ट आई होती है, किसी की प्राइमरी राइट आई होती है. उसका टेस्ट होता है बेकायदा कि आप अगर दोनों चीजों को अलाइन करें और एक आंख बंद करके तो आपको पता चलेगा कि जिस आंख से आपने प्राइमरी आई है उससे अलाइन किया था तो दोनों आंखें खोलने से भी वो अलाइन रहेंगी ना. ये बड़ा सिंपल सा टेस्ट होता है. तो हमारे पास ना 3 एग्जांपल्स हैं, जैसे सचिन तेंदुलकर है और सबसे बड़ी एग्जांपल इंजमामुल हक की है. इंजमामुल हक जो थे ना उसकी प्राइमरी आई जो थी ना वो लेफ्ट आई थी, ठीक है, और वो था राइट हैंड से खेलता था. और इसका मतलब क्या है कि उसको अपना जो सर जो है ना वो ऐसे करके देखने की जरूरत नहीं है. ही कैन सी द बॉल अबाउट फ्रैक्शन ऑफ अ सेकंड सूनर. वो लेंथ जल्दी जज कर सकता है. उसकी क्लोजर आई है ना वो बॉलर की डिलीवरी के पास है. सो उसको वो लेंथ जज करने में हाफ फ्रैक्शन ऑफ अ सेकंड का एज है. और पूरी उम्र में सुनता रहा हूँ नहीं इन्होंने पढ़ाई लिखाई की होती इसलिए ऐसी बातें करते हैं कि वो पता नहीं जमान के पास खास टैलेंट था, वो लेंथ जज कर लेते. वो टैलेंट तो था, चलो ठीक है, वो ये था कि उसकी प्राइमरी आई जो थी वो क्लोजर टू द बॉलर थी. मेरी प्राइमरी आई राइट है, इट इज फार्दर फ्रॉम द बॉलर. आई वोंट बी एबल टू जज द लेंथ बिकॉज मेरा एंगल ही बदल जाता है जब मैं बॉलर को देखता हूँ. मैं तो ऐसे इस आंख से देख रहा हूँ ना बॉलर को, बॉलर तो उधर से आ रहा है, इंतजाम इसी आंख से बॉलर को देख रहा है. ठीक है, बिल्कुल सेम केस सचिन तेंदुलकर के साथ था. सचिन तेंदुलकर इज एम्बीडेक्स्ट्रस, उसकी भी प्राइमरी आई लेफ्ट है. So it's such an amazing find. It is such an amazing asset अगर इसको आप utility में लेके आए. And since I was a batsman, I used to bat from both left and right hand because of fun reasons only. So I knew कि जब मैं लेफ्ट खेलता हूँ ना तो मुझे बहुत आसानी होती है. I get a bigger vision. हर बैट्समैन को पता है कि अपनी प्राइमरी आई से जब वो देखेगा तो उसको बड़ा मतलब इसका bigger aperture to look at the things. So बॉल के साइज में भी डिफरेंशियल आ जाता है. मतलब इतने आपको बड़ी लेंस से देख रहे हैं आप, ये समझ लें. सो ये बेसिक फिजिक्स हैं. 3-4 मैं आपको बातें बता रहा हूँ. हमने कोई 15 एक नकात का पूरा एक कोर्स बनाया हुआ था जो कि हम क्लब्स को बता रहे थे कि क्लब के बच्चे को ये साइंस आ गई ना तो फिर क्या इंडिया ऑस्ट्रेलिया these people will be ruling the not the game but the sport. They're playing the game right now. I wanted them to change the sport. Mia Dad changed the sport. He was
He was a different brain altogether. Sarfaraz Nawaz, Imran Khan changed the sport. They didn't change the game. Wasim Akram, Waqar Yunus actually changed the sport. Game जीतना हारना कोई मसला नहीं होता. आपने sport के लिए क्या किया? What did you do for the whole, the sport of cricket? This is where the child psychology has to be developed. कि बच्चा bigger goal के साथ, bigger purpose के साथ एक game को flourish कैसे करवाता है, एक art को science कैसे बनाता है. अगर वो science बना देगा तो इसे replicate कर देगा. अगर आर्ट बनाएगा तो क्या रेप्लिकेट करेगा. हाँ जी, मुझे जो नजर, जैसे मोहम्मद आसिफ से पूछना कि आपको कैसे पता चलता है ऑफ कटर होगी या लेग कटर होगी, कहता मुझे नहीं पता चलता. तो फिर बंदा सोचता है तुझे नहीं पता तो फिर बैट्समैन को क्या पता चलेगा. मगर ये रमीज राजा साहब ने कहा कि तुझे नहीं पता चलता तो फिर बैट्समैन को कैसे पता चलेगा. कितना ही कोई वीक एंगल है देखने का, उसको तो गला पकड़ना चाहिए था कि अगर तुझे नहीं पता चलता तो नीचे किसी बच्चे को कैसे सिखाएगा. ये था असली एंगल देखने का. So it's a problem of people who were not trained on the bigger superior psychology कहते हैं इसको. superior psychology के लोग नहीं थे, उन्होंने फिर inferior psychology के बच्चे पैदा किए हैं. This is the second generation Pakistan cricket, third actually. The second generation was a very superior generation cricket. इमरान खान, मियां दाद वगैरह, even इंजमाम भी. ये जो थर्ड जनरेशन है ना, मैं आपको ऑफ कोर्स जनरल टर्म में बोल रहा हूँ. ऑफ कोर्स वरना तो नापा जाए तो जनरेशन सिक्स जनरेशन बनता है इंजमाम भी. मगर in general terms, in terms of the demographical graphs, तो ये जो इस वक्त के बैट्समैन हैं, ये जो बाबर आजम है, ये this is technically the fourth generation cricketer. So they don't even come close to the what's the word, the composure of the जनरेशन की आपने बात की. जो जनरेशन थी वसीम अकरम, वकार यूनुस, इंजमामुल हक, मोहम्मद यूसुफ, और इससे पहले हम जाए तो जावेद मियांदाद, ज़हीर अब्बास, मुश्ताक, हनीफ, काफी बहुत सारे नेम हैं, सरफराज नवाज, फजल महमूद, ये बड़े बड़े नाम थे. अच्छा, ये जो नाम है या इस तरह की क्लास जो है, ये अब हमें नजर नहीं आती इसमें. इसकी क्या वजह है? एक वो जिस तरह वो खेलते थे, लड़के खेलते थे और एक टीम होके खेलते थे, बड़े बड़े नाम बने. सर आपके घर पे भी वो वाला रूल अप्लाई करेंगे ना तो घर पे भी ये मसला हो जाएगा. इसकी वजह ये है कि वो क्रिकेट खेलने के लिए और अपने टैलेंट को एनहांस करने के लिए आते थे, और उस करेंसी जो थी ना, करेंसी वो टैलेंट थी. इसका करेंसी डॉलर है. ये पैसे कमाने के लिए खेल रहे हैं, और वो अपने टैलेंट को बस. जैसे उस वक्त पैसे थे ही नहीं, लोग अपने शौक को के लिए क्रिकेट में आते हैं. इस वक्त प्रोफेशन के लिए क्रिकेट में आते हैं. दिस इज व्हाई इफ यू स्टार्ट मेजरिंग थिंग्स इन मनी, it's going to ruin the hell out of everything. वो फिर आपको selfish, narcissistic कर देगा. narcissistic बंदों की टीम कैसे बन सकती है? खुद पसंद बंदों की तो फैमिली नहीं बन सकती, उनकी टीम क्या बननी. ठीक है. So ये खुद परस्ती है. आप देखें जो सीना में क्या नाम बताऊं आपको, अपना स्टारडम के लिए उन्होंने पूरे मैच करवाए में हमें. ये पूरा वर्ल्ड कप करवा दिया. मुझे याद है वो वर्ल्ड कप जब सचिन तेंदुलकर का एलबी हुआ है. मैं तो खैर उस वक्त इंडियंस के साथ बैठा टोरंटो में मैच लाइव देख रहा था. सोचें हम क्या पाकिस्तानियों पे क्या गुजरी होगी कि जब वो कनान अकमल जैसे बंदे को पता चल गया था कि आउट नहीं है तेंदुलकर, मगर और उसने बोल दिया, और मगर आफरीदी ने बस ऐसे करना था इस हरकत को करने के लिए उसने रिव्यू मांग लिया. लेग स्टंप से बाहर पिच हुई, उसको यही नहीं रूल पता. उसको इस रूल का नहीं पता कि लेग स्टंप से बाहर पिच होती है तो एलबीडब्ल्यू नहीं होती. बहरहाल फिर किसी टीवी प्रोग्राम में मैंने देखा तो पता चला कि उसको तो एलबीडब्ल्यू का मतलब भी नहीं पता कि एलबीडब्ल्यू से बनता क्या है. तो फिर मैंने कहा चलो छोड़ो, अब क्या इनसे क्या बातें करनी इनके बारे में. जिसको बंदे को 20 साल की क्रिकेट के बाद ये नहीं पता कि एलबीडब्ल्यू से बनता क्या है, तो वो क्या उससे मैं क्या एक्सपेक्टेशन करूं. वो जो अजय जडेजा है ना, एक दफा पाकिस्तान आया हुआ था, तो उसको उन्होंने पूछा ना कि आफरीदी को फेयरवेल मैच मिलना चाहिए था कि नहीं. तो कहता है जिन लोगों ने इसको 19 साल आफरीदी जैसे बंदे को क्रिकेट खिलाई है, एक मैच और खिला देते. असली मसला तो फेयरवेल का नहीं है, असली मसला ये कि 19 साल तुमने आफरीदी को क्रिकेट कैसे खिलाई. सो इट्स अ प्रॉब्लम. ये है वो एक केस स्टडी जो सचिन तेंदुलकर का जो एलबी का रिव्यू है ना वर्ल्ड कप में, वो आपके लिए एक केस स्टडी है. वो साइकोलॉजी के बुक्स में जाती है कि जस्ट बिकॉज ही वांटेड टू बिकम अ सुपरस्टार एट दैट टाइम ही एक्चुअली थ्रू अवे द गेम, बिकॉज वो रिव्यू हमें चाहिए था, और वही हुआ. तेंदुलकर ही के वक्त एलबीडब्ल्यू जो था वो उसने गलत नॉट आउट दिया. उस वक्त रिव्यू नहीं बचा था हमारा, और हम हार गए. सेमीफाइनल था कि क्वार्टर फाइनल था, आई डोंट रिमेंबर दैट. बट
you know it مطلب 18 سال کے انڈین بچوں کو پتا تھا. جب میں جہاں بیٹھا ہوا تھا نا وہ تو کراؤڈ تھا نا پورا 600-800 لڑکے تھے وہاں پہ انڈین پاکستانی اکٹھے ٹورانٹو میں. تو وہ ان 18 سال کے بچوں کو پتا تھا کہ یار یہ بندہ سیلفشنس کے اندر مروا گیا پوری ٹیم کو. I mean they were literally saying it. کیا تو اپنی یہ ہوتا ہے اپنی سوچنے سے, اور تو اپنی سوچیں گے نا, نارسسسٹک بندہ اپنی سوچتا ہے. اگر ان لوگوں کو شروع سے ہی ٹیم کے اس ماڈل کے اوپر پریپیئر کیا جائے, ٹیم کے ماڈل کے اوپر, irrelevant of what kind of money is going to come into the game, then they will get more money. ان کو یہی نہیں پتا کہ پیسے زیادہ ٹیم بناتی ہوتی ہے. ٹیم اسٹرانگ ہوگی تو ہر بندے کو زیادہ پیسے ملیں گے. اگر ایک بندہ سب سے زیادہ پیسے بنانے کی دوڑ میں تو کسی کو پیسے نہیں ملیں گے, اس کو بھی نہیں ملیں گے جو زیادہ بنانے کی دوڑ میں. یہ چیز کھلاڑی سیکھیں گے کیسے, مائنڈ میں آئے گی کیسے؟ وہ تو پڑھے لکھے ہیں نہیں, ان کا بیک گراؤنڈ بھی ایسا اسٹرانگ ہے نہیں ایجوکیشن کے معاملے میں. ہم تعلیم کی بات کریں تو ان کو یہ چیز پلے نہیں پڑتی. ایسا ہی ہے. یہ چیز میں آپ کو بتاتا ہوں نا, مجھے شفیق صاحب نا جو آئی تھنک ابھی تک کا ڈومیسٹک تمام ریکارڈ شفیق صاحب کے پاس نہیں. ہی واز مجھے نا اسلام آباد کے ہوٹل میں ملے جب پہلی دفعہ میٹنگ تھی, میری پہلی میٹنگ تھی. ہی سیڈ کہ ساحل میاں کہ جو تلفظ ہے نا آپ کا وہ ٹھیک نہیں ہے. میں نے کہا کون سی زبان کا سر؟ کہتے نہ اردو کا نہ انگریزی کا. تو میں نے کہا میرے تلفظ میں کیا مسئلہ؟ کہتے یہ پراپر ہے. میں نے کہا کیا مطلب؟ کہتے یہاں پہ بیٹا اردو نہیں چلتی, یہاں پہ اردو بولو تو لوگ ڈر جاتے ہیں کہ آپ پڑھے لکھے ہو تو آپ کی بات پسند نہ بند کر دیں گے, آپ کو لوکلائز کرنی پڑے گی اپنے ایکسنٹ. ذرا اپنی اردو خراب کرو بھائی. بالکل ٹھیک کہا انہوں نے. پھر میں جب یہ بات چیت کرتا تھا ان سے تو ابھی بھی کلب لیول کے اوپر بھی I talk to the kids like the way their fathers talk to them, not some scholar or professor talks to them. ٹھیک ہے. So it's a problem of you know, because I'm a student of psychology, I'm always going to be learning. I never call myself a psychologist. آپ نے مجھے کہہ دیا, I hate it when I get to be known as a psychologist. I am a student learning نیو ویز. اور پاکستانی یوتھ سے زیادہ کوئی زیادہ نہیں سکھاتا آپ کو کہ نفسیات کیا ہوتی ہے. روز نئی سے نئی ایک کیس اسٹڈی ہوتی ہے. ٹھیک تو ساحل بھائی بس لاسٹ میں ہم ایک کوشچن یہ بس ہم ختم کر رہے ہیں. اب صرف یہ پوچھنا چاہوں گا میں کہ کوئی ایسا کھلاڑی جو آپ کے ٹینیور میں آپ کے ہاتھ سے گزرا ہو, آپ کا کچھ سیشن اس کے ساتھ ہوا اور جو آپ ٹیم میں ہو یا ٹیم میں رہا ہو, اور اس کو آپ نے کیسا پایا ہو؟ انٹرنیشنل ٹیم میں تو میرا اسٹوڈنٹ ابھی تک کوئی بھی نہیں آیا. ٹھیک ہے. مگر ابھی آ جائے گا. you'll see, I'm counting on it inshallah. You'll see one of the finest swing bowlers, actually two of them, but ایک تو مجھے پتا ہے انشاءاللہ he's gonna make it. اچھا دیکھیں یہ بھی کیس اسٹڈی ہے. ایک کے فیملی اسٹرکچر میں نا وہ کانفیڈنس بلڈنگ نہیں تھی, اس لیے ابھی تک وہ سفر کر رہا ہے. ایک کے فیملی اسٹرکچر میں کانفیڈنس بلڈنگ تھی اور وہ سپیریئر سائیکالوجی سے اس کی باڈی لینگویج کوئی اور ہے. یو ول سی ویری سون انشاءاللہ ون آف دا فائنسٹ سوئنگ بولرز, ریورس سوئنگ بولرز ابھی انشاءاللہ کچھ سالوں میں, 2-3 سالوں میں. پاکستانی کرکٹ ٹیم کے لیے لوکل کوچ ٹھیک رہتا ہے یا فارنر کوچ ٹھیک رہتا ہے؟ پاکستانی کرکٹ ٹیم کے لیے ایک جسے کہتے ہیں نا کوئی اسرائیل کا فرشتہ ٹھیک رہتا ہے. اسرائیل یہاں پہ آئے تو کچھ ہو, کسی کی نہیں سننی انہوں نے. میں آپ کو بتا دوں جب ایک بندہ صرف اپنے لیے کھیلے گا تو سوری وہ کسی کی اس کا کوئی اور علاج نہیں ہے. اور یہ اس بیچارے کا قصور نہیں ہوتا, وہ کرکٹر کا قصور نہیں ہوتا, وہ اپنے لیے کھیل رہا ہے, کلچر کا قصور ہوتا ہے. کلچر میں ورنہ سروائیو بھی نہیں کر سکے گا وہ جب تک کہ وہ از ناٹ. اور ویسے بھی آپ کو سب کو مطلب آپ کو پتہ ہی ہے, یو ہیو ٹو بی افیلیٹڈ with somebody, some mob, some team, some cluster. ورنہ آپ تو it's like an Italian mob thing going on. آپ کی you get invited through a certain clan. اس کلان کا حصہ ہیں آپ جب تک سروائیو کر رہے ہیں, نہیں تو اللہ. آپ خود سوچیں ایک وقت میں راولپنڈی کے 9 کھلاڑی ٹیم میں آ چکے, 16 کے کیمپ میں سے 9 کھلاڑی کھیل رہے تھے. کلان جب کلان کی گڈی چڑھی ہوتی ہے تو سب کے سب نیچے سے وہ, یہاں تک کہ مجھے یاد ہے
وقار یونس کو بھی گریٹ قائد اعظم ٹرافی کھیلنے کے لیے پنڈی کی طرف سے کھیلنا پڑا تھا کہ یار اس وقت جو ہے نا سلیکٹ ہونا تو you have to be in the right place. So it's a very thick, اسے کہتے ہیں نا thickest organization I've ever seen. I think وہ جو ڈرگ مافیا ہوتی ہے نا وہ اتنی تھک آرگنائزیشن نہیں ہوتی جتنی یہاں پہ تھکنس دیکھی ہے. ویری you can't cross the street without getting a tag on your back. اور یہی وجہ ہے کہ جو کھلاڑیوں کہیں نہ کہیں پہ پرفارم کرنے سے ان کی پرفارمنس پہ یا ان کی کارکردگی پہ کہیں نہ کہیں پہ کچھ نہ کچھ مسئلہ ضرور آتا ہے. یہی جو چیز آپ جو بتا رہے ہیں یہ ہرٹ کرتی ہے ان کو. کھلاڑی بیچارہ تو look at Babar Azam or Shaheen Afridi, they're children, they're literally kids. I expect kids to behave like kids, it's okay, but if they're not improving then that means there's something else is a problem. مجھے یاد ہے میری ٹریننگ چل رہی تھی یہ این سی اے میں اور نیچے انضمام الحق who was a coach at that time, sorry selector at that time. So میرے جو ٹریننگ جنہوں نے ارینج کرائی تھی لال صاحب, he went to انضمام کہ آپ کی نا پرائمری آئی کی کیس اسٹڈی ڈسکس کر رہے ہیں اور بورڈ کے اوپر نا پورا سائنس بتا رہے ہیں. And انضمام الحق was like yaar I'm too shy to talk about myself, and I mean I love that guy. It's like کہ جب میرے بارے میں بات ہو رہی ہے مجھے نہیں اچھا لگتا, and I was like تعریف نہیں کر رہے ہیں, یہ ایک فینومینا دکھا رہے ہیں. So it's so I went to talk to him and I said Aapki there's something that happened to you, you didn't do it, یہ اللہ کی طرف سے آپ نے نہیں اپنی پرائمری آئی لیفٹ کی. And he said میں تو ہوں ہی لیفٹی. And I said وہ لیفٹی ہے نا اس لیے کیونکہ پرائمری آئی لیفٹ ہے. Okay, so آپ ساری عمر اڈیپٹ کرتے رہے اس کو. So he's got a fine arm on the left. مطلب مجھے یاد ہے انضمام میں ایک دفعہ راول پنڈی میں کھیل رہے تھے تو جو پنڈی کلب کا گراؤنڈ ہے نا اٹس لائک اے ویری بگ فیلڈ, آئی تھنک 90 یارڈ کی باؤنڈری ہے. اینڈ انضمام نے وہاں سے میچ کے دوران تھرو کی تو کیپر کے گلو کی آواز ایسے جیسے کہ مڈل آف دا بیٹ کی آواز آتی. And everybody went into shock. اس نے flat throw, how did he do that? It's like a 85 yard throw flat, and that's the first time I found out کہ تو لیفٹی ہے. مجھے تو پتہ نہیں تھا کہ انضمام الحق لیفٹی ہے. So it's a پتہ بالنگ بھی کرواتے تھے. Yeah, میں نے دیکھا وہ اوور ایک دفعہ یوٹیوب پہ. اچھا ساحل بھائی جو دوسری ٹیمز جو فورن پلیئرس ہیں لائک انگلینڈ, ساؤتھ افریقہ, آسٹریلیا, ان کے کھلاڑیوں کی بات کریں they are quick learner but we are not quick learner. What is the reason behind it? کیا وجہ کیا ہے ہم جلدی کوئک جو ہے وہ سیکھتے نہیں ہیں چیزوں کو؟ نہیں اصل میں نا ہمارا جو سکھانے والا بندہ ہے نا وہ اس گرامر میں نہیں آتا. گرامر کا مطلب ہوتا ہے اس ریڈیو چینل کے اوپر نہیں ٹیون کرتا کہ جیسے شفیق صاحب نے مجھے کہا تھا نا کہ بھیا آپ کو ان کے مندر میں جانا پڑے گا. ٹھیک ہے, آپ سوچیں نا یہ میچل اسٹارک کوئی ہارورڈ گریجویٹ تو نہیں ہے, so you have to understand اس کو بھی سکھانے کے لیے آپ کو اس کے لیول پہ جانا پڑتا ہے نا. It's not like he's like intellectually the most sound person. These people are coached the way they understand. ہمارے یہاں کوچنگ ہوتی ہے the way coach understands. بیچارہ کرے بھی کیا, اس کو زبان ہی نہیں آتی ان کی لوکل. I do not know what Misbah is doing right now. I practically میں نے چھوڑ ہی دیا ہوا ہے اس پورے سرکٹ کو دیکھنا, مگر آئی ایکسپیکٹ کہ لوکلائز کوچنگ ہے نا وہ ایک میں آپ کو ایک کیس اسٹڈی دیتا ہوں وداؤٹ نیمنگ نیم. ہارون رشید صاحب کے ساتھ میں بیٹھا تھا. اس سے ساحل میں اتنی سی بات بتاؤں کہ کس لیول کے اوپر ہمیں مسائل ہیں کہ ایک دفعہ انضمام اور ایک اور بیٹسمین کا مجھے نام نہیں یاد, آئی تھنک محمد یوسف واز بیٹنگ, اور اگلے دن بارش کی فورکاسٹ تھی, 4th ڈے تھا اور میچ بتائیں 22 اسکور رہ گیا تھا جیتنے کے لیے, اور لائٹ آفر کی تو انہوں نے لائٹ لے لی. حالانکہ کل کا بارش کی فورکاسٹ ہے, اگلے دن سارا دن بارش ہوتی رہی اور میچ ڈرا ہو گیا. کہ اور یہی نہیں پتا اس وقت, آئی تھنک میاں داد واز آلسو ان دا مینجمنٹ, ٹیم مینجمنٹ, اینڈ ہارون رشید واز سو فیوریس کہ ان کو بیسک رولز ہی نہیں پتا کہ اس کیس کے اوپر کس طریقے سے خالی رول پتا ہونے سے بھی میچ جیت سکتے تھے. سو آپ کوچنگ کی بات کر رہے ہیں اور آپ سائیکالوجی کی بات کر رہے ہیں اور آپ سپیریئر لیڈرشپ اسکل کی بات کر رہے ہیں کہ کیسے پاور لے کے آتے ہیں ایک بندے کے مائنڈ میں اور کلاس کیسے اچیو کرتے ہیں, ٹیلنٹ کی بھی اور مینٹل کلاس کی. تو ان کو بیسک رول سمجھا رہے ہیں. تو 35 سال کرکٹ کھیلا, اس کو بیسک رول نہیں پتا ہے نا. لائک
I don't know, maybe it's an exception. He said, no, beta, it's not an exception to the rule. It is the rule. That's the rule. Jo aap TV pe dekh rahe hain, that's the exception. Generally, what we're dealing with is the rule. People just don't know their basics. So it's I don't know. I do not have hope. When Imran Khan became the prime minister, I thought maybe he's going to do some serious steps. You know, he's got other headaches to worry about. I'm pretty sure cricket is now on the top 10 list. So इतनी बड़ी खुद सोचे ना, स्कोरर को हटाने के लिए भी प्राइम मिनिस्टर की जरूरत पड़े तो फिर शायद पूरा स्ट्रक्चर चेंज कर दिया इन्होंने, क्रिकेट एसोसिएशन बना दिया है। साहिब ये बताएं लीडरशिप स्किल्स पे कितना काम किया जाता है पीसीबी के अंदर, क्योंकि हम देखते हैं कि जो दूसरी टीमों का कप्तान है लाइक केन विलियमसन, विराट कोहली हो गया, इंग्लैंड के मॉर्गन हो गए, ऑस्ट्रेलिया की अगर हम बात करें कैप्टन की तो दे आर सो स्मार्ट, लेकिन हमारे जो कैप्टन हैं जो गुजरे हैं या जो अब के हैं जो लाइक बाबर आजम है, या अगर कल को रिजवान बन जाते हैं, या इससे पहले अजहर अली थे या शान मसूद थे, कोई भी थे, कितना काम किया जाता है लीडरशिप स्किल के ऊपर, क्योंकि ये भी एक मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी चीज है लीडरशिप, इस पे भी काम होना चाहिए। पीसीबी में काम होता है इस पे क्या? I gave 6-7 proposals. ये अभी जो मैनेजमेंट आई है उसको नहीं, जब पिछली मैनेजमेंट थी मैंने तो आई थिंक 20 और प्रपोजल का मतलब मॉडल बना के दिए थे कि ये मॉडल लीडरशिप, सिर्फ लीडरशिप, मैं तो कराती लीडरशिप में, तो ऑल ऑफ देम वर, एक दफा मुझे रिप्लाई आई थी, उसके अलावा तो रिप्लाई भी नहीं आई। फिर एक दफा मुझे कॉल भी आई थी कि हमें अच्छा क्या कॉल आई थी, हमें तो समझ ही नहीं आया कि आप समझाने की कोशिश कर रहे हो। है आपको नहीं समझ आया, दैट्स one of the reasons why I think you need it, but it's a problem. I do not know. अभी तो मैं बिल्कुल डिस्कनेक्ट हूँ, मैं पिछले 3-4 साल से तो मुझे पता ही नहीं क्या हुआ, मगर उससे पहले तक तो I was bleeding and crying and sweating के सिर्फ लीडरशिप का मसला है। आप अपने उस फ्यूचर टैलेंट को हार्नेस कर ही नहीं रहे, आप उसको क्रिकेट के लिए क्रिकेट खिला रहे हैं उसको, खाली उसको बड़ी गेम क्यों नहीं खिला रहे? He can actually be an asset for 20-30 years. You know, why are you just making him play one game? फिर देखेंगे अगली गेम, फिर देखेंगे अगली गेम, फिर अगली, मतलब मे बी अ सीजन, बस ये उसकी औकात रह गई सीजन। उसको 30 साल का ट्रैक, डेवलपमेंट ट्रैक देंगे तो वो हर सीजन में चमकेगा, मगर नहीं, वो ऐसा नहीं होता। They have no planning for long term. I do not know, अभी क्या मुझे नहीं पता। Current management, I have no interaction. मैंने तो हिम्मत हार दी थी। I stopped writing, I stopped giving them proposals, I stopped talking to them. अभी भी बिलाल कुरैशी साहब हैं और शफीक साहब हैं, इनके साथ हारून साहब के साथ मेरा रब्ता होता है कभी कभी। They're friends of mine now. They're not party to any sort of intellectual juice जो कि शेयर करना हो मैंने। मैं कई बार बताऊँ यार पीसीबी की बात ना करना, अभी मेरा दिल टूट चुका है। Actually ना पिछले साल तक बिलाल फोर्स में कि I think वसीम हैदर took over or whoever took over. He said your kind of guy he's अपना मॉडल प्रेजेंट कर, your kind of guy is in the फिर असद अली खान साहब के साथ मैंने एक दो प्रपोजल शेयर करने की कोशिश की तो वो भी नहीं शेयर होने दिया इन्होंने। So I was like छोड़ दे यार, फिर बच्चा खुद ही नहीं रो रहा, माँ क्यों दूध पिलाए उसको, छोड़ो जाने दो, मैं क्या कह सकता हूँ। जिस तरीके से आपने बताया कि जो प्रपोजल बना के दिए उनमें से सीरियसनेस दिखाई नहीं उसके ऊपर, अगर तो देखे सीरियसनेस हो, कोई चीज हो और इंटरेस्ट शो किया जाए तो मैं समझता हूँ इस पे काम किया जा सकता है और लीडरशिप स्किल्स पे काम होना चाहिए, क्योंकि स्किल्स एनहांस होंगी। मैंने KPI ऑल्टरेशन मॉडल भी दिया था नजम सेठी साहब को, डायरेक्ट ईमेल की थी कि यार तीन पॉइंटर है मेरे पास, तीनों के तीनों से आपकी लुकिंग एट द गेम, आपकी गेम चेंज हो जाएगी। You will be playing a totally different, you will be playing chess, they will be playing cricket, you will be playing chess, but बस वही बात है, nobody even cared. So अब क्या कर सकते हैं ना, you cannot just it's a problem that I can't solve from the outside. Bhai, thank you so very much for your time, for your precious time. आपने time दिया
اور اب کیونکہ آپ ویسے اس پہ بولتے نہیں ہیں کرکٹ پہ، لیکن آج میں سن کے حیران رہ گیا ہوں، کیونکہ آپ کی ایکسپرٹیز تو اور بہت کچھ ہے اور بہت سے ٹاپکس پہ ہے، اور آپ کو لوگ سنتے بھی دوسرے ٹاپکس پہ ہیں، لیکن جب یہ ویڈیو جائے گی لوگ دیکھیں گے تو لوگ بھی حیران رہ جائیں گے، اور ان کے نالج میں تھوڑا سا اضافہ ہوگا کہ سہیل ندیم بہت کچھ جانتے ہیں کرکٹ کے بارے میں، اور جو کام کر چکے ہیں کرکٹ سے متعلق پاکستان کرکٹ بورڈ کے ساتھ، تو وہ بھی تھوڑا بہت پتا چلے گا۔ امید ہے لوگوں کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی، اور